बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। इमरान खान को निकालना है, ये ज़िद है, हर सूरत किया जाएगा। लेकिन अवाम है कि वो कहते हैं कि इमरान खान के बगैर हमें कोई और चाहिए ही नहीं है। पूरे खैबर पख्तूनख्वा से मैं ट्विटर खोलता हूँ, वहाँ दीर से, सवात से, अपर दीर, लोअर दीर, पेशावर, कौन कौन सा इलाका है जहाँ से लोग कह रहे हैं कि हम इमरान खान के साथ खड़े हैं, इमरान खान के झंडे के साथ खड़े हैं। यही सूरत हाल पंजाब के अंदर है। जिससे मिलते हैं, जिससे बात करते हैं, वो यही बात करता है। हाँ, वो कैमरे के सामने बात नहीं करना चाहता, हाँ वो टीवी के ऊपर नहीं आना चाहता। वजह क्या है? खौफ है। उस वजह से लोग जो अपनी जान बचाना चाहते हैं, वो सारी चीज़ें अपनी जगह के ऊपर हैं। लेकिन अब एक तस्वीर आई है और वो तस्वीर ये साबित करती है कि इमरान खान एक बार फिर भारी हो गए। आप जानते हैं इस बात को कि कल आपने देखा जब पाकिस्तान और IMF के मुआहदे की खबर दी गई तो शहबाज शरीफ ने 2-3 मुल्कों का नाम लिया, जिसमें सऊदी अरब का नाम भी शामिल था। इसमें कोई शक नहीं है कि सऊदी अरब का पाकिस्तान के अंदर एक इन्फ्लुएंस है, वो असर रसूख इस्तेमाल करते हैं। मैं उसकी मिसाल देना चाहता हूँ। पाकिस्तान का वज़ीर आज़म ओहदे का हल्फ उठाने के बाद सबसे पहले 2-3 ममालिक का जो सबसे पहले विजिट करता है, या उसमें चीन शामिल होता है या फिर उसमें सऊदी अरब शामिल होता है। पाकिस्तान के अंदर जो असल ताकत का मरकज़ आर्मी चीफ हैं, जाहिर है कि ये मुल्क के सबसे ताकतवर जो शख्स हैं, शायद वज़ीर आज़म तो करीब करीब भी ना हो जितनी ताकत उनके पास है, तो आर्मी चीफ जो हैं वो भी विजिट सऊदी अरब का ही सबसे पहले करते हैं। अब सऊदी अरब और इमरान खान को लेकर बहुत गलत फहमियाँ फैलाने की कोशिश की जाती है कि सऊदी अरब जो है वो इमरान खान से बहुत नाराज़ है। और इस हवाले से तहरीक इंसाफ को छोड़ के जाने वाले जो असद उमर हैं, उन्होंने ये बताया था कि जब वज़ीराबाद वाला मामला हुआ था तो इमरान खान को जो इंटरनेशनल डिग्नेटरीज़ की तरफ से पहली कॉल आई थी वो सऊदी अरब के मोहम्मद बिन सलमान की तरफ से ही आई थी। अब इमरान खान का एक नंबर 1 खिलाड़ी जो इस पूरे सिस्टम में इस वक्त सबसे बड़ा स्टेक होल्डर भी है और उसका ताल्लुक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से है, वो सदर पाकिस्तान है, वो ज़ाहिर है फ़ौज के सुप्रीम कमांडर भी हैं, आरिफ अलवी। आरिफ अलवी इस वक्त सऊदी अरब के अंदर मौजूद हैं। वो गए तो हज के लिए थे और फिर बताया गया हज को लेके कि जनाब वो सरकारी खर्चे के ऊपर गए हैं। बाद में जब डिटेल्स आई तो कहा गया नहीं, वो अपने ज़ाती खर्च के ऊपर गए हैं। ठीक है, वो अपनी फैमिली के सारे अफराद को ले जाएं, वो पैसे देंगे तो ही जाएंगे। तो उसके बाद अब उनकी वहाँ पे मुलाकात हुई है और उस मुलाकात को लेके जो यहाँ पे कहते हैं ना कि वो पेट में मरोड़ उठने वाली बात है, वो हमें महसूस हुई जा रही है। मैं आपको उस हवाले से बताऊंगा भी, जो उनके स्पोक्स पर्सन हैं, जो सिर्फ नवाज शरीफ को इनकलाबी समझते हैं, जो नवाज शरीफ के साथ बोलने वाले लोग हैं उनको सिर्फ इनकलाबी समझते हैं। मैं आपको सदर पाकिस्तान ने इसकी बाकायदा अपने ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से तस्वीर जारी की है और लिखा है कि इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान और सऊदी अरब के जो अवाम है वो अजीम रिश्ते की एक नहायत ही खूबसूरत इलामत, दो भाइयों के चेहरे की पुररौनक और प्यार भरी मुस्कुराहट से बढ़कर रिश्ता मोहब्बत का इजहार नहीं हो सकता, माशाल्लाह। अब ये जो तस्वीर है ये डॉक्टर आरिफ अलवी के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से जारी की गई है और उनकी वहाँ पे मुलाकात हुई है सऊदी अरब के जो वली अहद हैं मोहम्मद बिन सलमान, उनके साथ। ये मुलाकात बहुत इंपॉर्टेंट है। ज़रा मैं आपको एक शख्सियत के हवाले से बताना चाहता हूँ जो नून लीग के बहुत क्लोज हैं, इनके बड़े करीबी हैं। इस तस्वीर ने कितने लोगों के दिल तोड़े हैं और इमरान खान की सिफारतकारी या इमरान खान भारी कैसे हैं वो आपको ये बताएगा। अनीक नाजी कोई ऐसी तारुफ के मोहताज नहीं है, मुस्तबिक नून के बड़े मौसर स्पोक्स पर्सन। और जहाँ पे भी अगर नवाज शरीफ का रोल फिट ना हो रहा हो तो नवाज शरीफ का रोल फिट करवाना हो तो अनीक नाजी साहब जो हैं उनसे ये रब्ता किया जा सकता है। उन्होंने क्या लिखा? उन्होंने कहा कि घड़ी चोर के नौकर के चेहरे पर खुशामद, खिसियानी, हंसी, खजालत और घटियापन का जुलूस निकला हुआ है, जबकि दूसरी तरफ मेज़बानी की मजबूरी के साथ चेहरे पर कराहत, नफरत व हकारत का ऐलान हो रहा है। बिल्कुल ऐसा ही होगा। हमें बताया गया था जब शरीफ ख़ानदान आया था यहाँ पे उम्रा अदा करने के लिए कि उनकी शाही ख़ानदान के साथ मुलाकात हुई है। पूरा पाकिस्तान मानता रह गया कि सऊदी अरब के अंदर जो मोहम्मद बिन सलमान या शाह सलमान या किसी के साथ भी आपकी मुलाकात हुई है तो खुदा के वास्ते उसकी तस्वीर जारी कर दे। और वो खबर कैसे बनवाई गई थी? वो मरियम औरंगज़ेब के ऑफिशियल ट्विटर हैंडल से करवाई गई। और पाकिस्तान के मीडिया की क्या औकात और क्या हैसियत है कि वो वज़ीर इत्तलात का बयान रोके या उसको उस तरह से न चलाए, चूँकि इश्तिहार लेना होता है, इश्तिहार से आमदन होती है, इश्तिहार से मीडिया का पेट भरता है। तो लेकिन अब ये जो तस्वीर आ गई है, इस तस्वीर से बहुत तकलीफ है कि तस्वीर कैसे हो गई है। लेकिन मैं आपको अगली खबर दे देता हूं, जिस अगली खबर से आपको अंदाजा हो जाएगा कि इनकी परेशानी क्या है। अगली खबर ये है
کہ جو ملکی معاشی نظام ہے چونکہ اس کو ایک ہی شخص بہتر کر سکتا ہے، اور آپ یہ مت جانیے گا کہ نواز شریف لندن سے بیمار ہونے کے باوجود عمرہ کرنے کے لیے تشریف لائے تھے یا وہ دبئی کے اندر کچھ اور ملاقاتیں کرنے کے لیے آئے تھے۔ ذرا جیو کی خبر ذرا ورڈنگ چیک کیجئے گا، یہ پاکستان کی عوام کے ذہنوں کے ساتھ کیسے کھیلتے ہیں، یہ دو نمبریاں کیسے کرتے ہیں، اور جس کو زر صحافت کہا جاتا ہے وہ کیسے کرتے ہیں، اور کیسے حقیقت کو کہانی سے بدل دیتے ہیں اور کہانی کو حقیقت بتا دیتے ہیں۔ ذرا میں پڑھ کے آپ کو سنا دیتا ہوں۔ کہتے ہیں جی، ملکی معاشی نظام کی بہتری کے لیے صلاح مشورے، نواز شریف نے دبئی میں اپنا قیام بڑھا دیا۔ مجھے یہ بتائیے نواز شریف نے ایسے کون سے صلاح مشورے کرنے ہیں کہ پچھلے 3-4 سال سے نواز شریف پاکستان سے باہر ہیں؟ یعنی جس ملک کے بارے میں، جس ملک میں ان کا کاروبار نہیں ہے، جس ملک میں ان کے بچے نہیں ہیں، اس ملک کی معاشی بہتری نواز شریف نے کرنی ہے۔ اس کی مثال آپ یوں لے لیجیے، پاکستان کے سرکاری اسپتالوں، سرکاری اسکولوں کا بیڑا غرق کیوں ہے، اس کی وجہ بتا دیتا ہوں۔ جو سیکٹری تعلیم ہوتا ہے اس کے بچے سرکاری اسکول میں نہیں پڑھتے، جو سیکٹری ہیلتھ ہوتا ہے اس کا، اس کی فیملی کا سرکاری اسپتالوں میں علاج نہیں ہوتا، جو سیکٹری بلدیات ہوتا ہے وہ ان جگہوں پہ نہیں جاتا، جو ٹرانسپورٹ کو دیکھتا ہے سیکٹری ٹرانسپورٹ جو ہے جو بھی اس کا ہوتا ہے وہ اس کے اوپر سفر نہیں کرتا۔ اسی طرح سے جن کا اسٹیٹ پاکستان کے اندر نہیں ہے وہ پاکستان کی بہتری کیسے، ان کا ایک ہی مسئلہ ہے۔ دیکھیں اس وقت عمران خان والا پرابلم کیا بنا ہوا ہے کہ پاکستان چھوڑ کے چلے جاؤ، لیکن وہ پاکستان نہیں چھوڑے گا۔ یہ واحد ایسا چانس ہمارے پاس آیا ہے کہ ایک شخص کو مجبور کیا جا رہا ہے پاکستان چھوڑ جاؤ، اور وہ کہتا ہے پاکستان کیوں چھوڑوں، یہ میرا گھر ہے، گھر کون چھوڑتا ہے؟ اور اس کا پاکستان نہ چھوڑنا بھی جو ہے وہ ان کے اب پوچھنا چاہیے نا، نواز شریف جو ہے وہ پاکستان سے باہر کیوں ہے، وہ پاکستان سے باہر عید کیوں کر رہے ہیں؟ تو آپ کو اس سلسلے میں کسی قسم کا کوئی جواب جو ہے وہ نہیں ملے گا۔ اگلی خبر آپ کو دے دیتا ہوں کہ پریشانی تو بہت زیادہ ہے۔ اب آج بھی خورشید شاہ کہہ رہے تھے، جو کہ زرداری صاحب سے ملاقات ان کی ہوئی تو کہہ رہے جی ہماری خواہش ہے کہ ہم بلاول کو وزیر اعظم بنائیں۔ ادھر وزیر اعظم نے 3 جولائی کو کابینہ کا جو اجلاس ہے وہ طلب کر لیا ہے، جہاں پہ 9 نکاتی ایجنڈا زیر غور آئے گا۔ تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ اجلاس میں کیا جو ہے وہ چیزیں نکلتی ہیں، کس طرح سے آگے بڑھتے ہیں۔ یہ بھی ایک انٹرسٹنگ جو پیٹرن ہے وہ ہمارے سامنے آئے گا۔ لیکن اصل خبر آئی ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے، اور الیکشن کمیشن آف پاکستان جو ہے وہ اپنی طرف سے اب الیکشن کی طرف جانے کی تیاریوں کے اندر ہے۔ خبر یہ ہے کہ الیکشن کمیشن نے عام انتخابات کی تیاریاں شروع کر دی ہیں، یہ جاری ہیں، تیز کر دی ہیں، اور الیکشن کمیشن نے آئندہ عام انتخابات کے لیے سیاسی جماعتوں سے انتخابی نشانات الاٹ کرانے کے لیے درخواستیں طلب کر لی ہیں۔ سیاسی جماعتیں آئندہ عام انتخابات میں شرکت کے لیے الیکشن کمیشن میں درخواستیں جمع کرائیں۔ سیاسی جماعتیں پارٹی سربراہ کے دستخط کے ساتھ 19 جولائی تک درخواستیں جمع کرائیں۔ درخواستیں وصول ہونے کے بعد الیکشن کمیشن سیاسی جماعتوں کی اہلیت کا فیصلہ کرے گا۔ صرف درخواست جمع کرانے والی سیاسی جماعتیں آئندہ عام انتخابات کے اندر حصہ لے سکیں گی، جس کا مطلب ہے وہ سیاسی جماعتوں کو کہہ رہے ہیں کہ آپ درخواست جمع کرائیں، درخواست کے بعد ہم انتخابی نشان الاٹ کریں گے اور سیاسی جماعت کی اہلیت۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ 19 جولائی سے پہلے ہر صورت عمران خان گرفتار کر لیے جائیں گے، چونکہ عمران خان کو اگلے الیکشن سے آؤٹ کرنا ہے، اور چونکہ یہ درخواست ہوتی ہے وہ پارٹی چیئرمین یا پارٹی جو ہیڈ ہوتا ہے اس کے دستخطوں کے ساتھ کرتے ہیں۔ تو اب اپنی طرف سے وہ ساری صورتحال کی جائے گی اور عمران خان کو اس سسٹم میں سے آؤٹ کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ لیکن چلیے اس بہانے قوم کو الیکشن تو مل جائے گا، اور الیکشن کیسا ہوگا دیکھیں، آپ دھاندلی کر کے جیت جائیں تو اس کے باوجود اس الیکشن کی حیثیت یا عوام کا آپ سامنا کیسے کرتے ہیں وہ آپ کے سامنے ہے۔ یہ ہم سب کو پتا ہے، اور ہمارے پاس خبریں بھی ہوتی ہیں کہ عمران خان کو اگلے الیکشن میں انہوں نے نہیں لڑنے دینا، عمران خان کی جماعت کو نہیں اترنے دینا۔ لیکن کیا پاکستان کی عوام کے دل پیپلز پارٹی نون لیگ کے لیے بدل جائیں گے؟ یہ بڑا امپورٹنٹ سوال ہے، یہ ہمیں اگلے الیکشن کے اندر جو ہے وہ نظر آئے گا کہ یہ تجربہ کامیاب ہوتا ہے یا نہیں ہوتا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔